बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे आने से पहले हमारे बहुत सारे साबिक़ ओहदेदारान, मौजूदा ओहदेदारान, उन्होंने अपने ख़यालात का इज़हार किया। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ लाहौर हाई कोर्ट की पूरी कैबिनेट को, हेडेड बाई जनाब असद मंजूर भट्ट साहब। मैं मुबारक पेश करता हूँ हमारी लाहौर बार की कैबिनेट हेडेड बाई जनाब मुनीर हुसैन भट्टी साहब और वाइस चेयरमैन पाकिस्तान पंजाब बार काउंसिल हु इज़ इलेक्टेड हेड ऑफ द होल कम्युनिटी ऑफ द प्रोविंस जनाब कामरान बशीर मुग़ल। तमाम मेरे मेंबरान बार कि आपने एक जेन्युइन काज को लेके चले हैं, तो उसके लिए तमाम वकला जो हैं वो इत्तेहाद के साथ मुत्तहिद होकर इसको आगे लेके चल रहे हैं। मेरा ज़रा उस दिन से छाती का थोड़ा सा मसला है वो टीयर गैसिंग की वजह से, इसलिए मैं ज़्यादा लंबी तकरीर नहीं करूँगा, लेकिन दो चार बातें मैं ज़रूर करूँगा। कि एक तो मैं आपको ये नवीद देना चाहता हूँ कि खुदाए बुज़ुर्गो बरतर के फजल करम से आपकी जिद्दोजहद कामयाब होगी और आप कामयाब होंगे, और ये नोटिफिकेशन जो है वो एक दिन वापस होगा। चूँकि इसमें किसी किस्म की मैलस या मोटिवेटेड मूवमेंट नहीं है। दिस इज़ ए जेन्युइन ग्रीवेंस ऑफ द लिटिगेंट पब्लिक एज वेल एज लॉयर्स। दूसरी बात चौहान साहब ने बिल्कुल ठीक फरमाई कि पुलिस ये इशू वकला का इशू है। आपने पहले भी हमेशा ये देखा है कि हम अदालत की तकरीम हमारे प्रोफेशन के शुरू में जब हम पैर रखते हैं तो हमारे सबसे पहला सबक है अदालत की तकरीम का। तो इसलिए हम कैसे अदालत के खुदा न खास्ता तौहीन कर सकते हैं या जजेस पे हमले कर सकते हैं या जाके हम अदालतों पे हमले कर सकते हैं। लेकिन जैसे वो चौहान साहब ने फरमाया, मैंने देखा कि सारे का सारा हाई कोर्ट जो है वो जैसे पुलिस लाइन का मंजर पेश कर रहा है, पुलिस लाइन का मंजर पेश कर रहा है, जो एक सॉर्ट ऑफ हैरेसमेंट है। खुदारा एक बात जो हमने सीखी है और जो बहैसियत कानून के तालिब इल्म के हमने देखा है कि जजेस किसी डांग सोटे की बुनियाद पर नहीं, अपनी मॉरल अथॉरिटी की बुनियाद पर लॉ को इन्फोर्स करते हैं। अपनी मॉरल अथॉरिटी की बुनियाद पर वो अपनी अदालत को चलाते हैं और उसी मॉरल और लीगल अथॉरिटी की कंप्लाइंस में लोग जेलों से बाहर निकलते हैं, वो बरी होते हैं, वो तख्ता-ए-दार पे लटकाए जाते हैं। वो मॉरल लीगल अथॉरिटी है, ना कि बंदूक की जोर पर ये अथॉरिटी मनवाई जाती है। और ये हमारे लिए नहीं, हमारे अदारे के सरबराह के लिए भी उतना ही बायस शर्म होगा कि अगर ये सारी चीज़ें इसी तरह हैं। उसके अलावा अभी जो बात की गई उसको भी मैं दोहराऊंगा कि इससे कोई और बेनिफिट ले जाए। मैं बड़े दिनों से ये सोच रहा हूँ क्या रहा, ये क्यों ऐसा कि हमारी अना की दीवार इतनी बड़ी क्यों हो गई है। तो मुझे नज़र आता है कि कभी हम देखते थे अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते थे कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो इस सिस्टम को डिरेल करने के लिए काम करती हैं, अपनी एक दूसरे की
سے کنفرنٹیشن کی بنیاد پر اقتدار کی کرسی پر قبضہ کرنے کے لیے وہ یہ سارے جلسے جلوس کے ساتھ ساتھ ایسا عمل کرتے ہیں کہ جس سے جمہوری سسٹم جو ہے وہ ڈیریل ہو جاتا ہے۔ لیکن میں یہ سوچ رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں، اور آپ اس کو سیکنڈ کریں گے کہ ٹاپ ٹو ٹو ہر انسان، ہر جج اپنی اپنی مرضی کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے فیصلے کر رہا ہے، جس سے ادارے کا تقدس تو پامال ہو رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ خدا نہ خواستہ اس دفعہ اگر سسٹم ڈیریل ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ذمہ دار ہماری یہ عدلیہ ہوگی۔ یہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس کی ذمہ دار ہماری یہ موجودہ عدلیہ، ہمارے موجودہ محترم چیف جسٹس جو ہیں، ان جیسے لوگ ہوں گے، محترم چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، اس جیسے لوگ ہوں گے اس نظام کو جو ڈی ریل کرنے کے لیے ایک ٹول ثابت ہوں گے۔ اس لیے خدا را اپنی انا کو نیچے رکھ کر آئین اور قانون کی بالادستی کو مد نظر رکھتے ہوئے لٹیگنٹ پبلک کی آسانیوں کے لیے یہ وکلاء کا ایک چھوٹا سا جائز مطالبہ جو ہے اس کو ماننے میں کوئی عار نہیں ہے۔ لیکن اور میں ایک اور بات کرتا چلوں، میں ہمیشہ بات اپنے دل کی کرتا ہوں، میں آپ ساروں سے بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں، اگر ان کی وجہ سے یہ سسٹم ڈیریل ہوا تو ان کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کل ہم آپ کی نوکریوں کے لیے سوٹے اور یہ ٹیئر گیس نہیں کھائیں گے۔ یہ میں آپ سے کیٹیگوریکلی بتانا چاہتا ہوں، یہ مت بھولیے گا، ہم عدلیہ کی آزادی اور آئین کی بالادستی کے لیے ہمیشہ لڑتے رہے ہیں، جمہوریت کے استحکام کے لیے لڑتے رہے ہیں، لیکن ہم نے آپ کو اپنی نوکریاں بچانے کے لیے ٹرکوں پہ بھی آپ کو دیکھا ہے، آنسو گیس کھائی ہے، لاٹھیاں کھائی ہیں، جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ لیکن اگر آپ کسی غلطی یا غلط فہمی کی بنیاد پر اپنے کسی ذاتی ایجنڈا کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے وکلاء کو نشانہ بنا رہے ہو یا سسٹم کو ڈیریل کر رہے ہو تو میں یہ آپ کو باور کرانا چاہتا ہوں اور بتا دینا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو کسی پولیٹیکل ایجنڈے کے تحت، وہ حکومت وقت ہو یا کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ہو، وہ اپنے ایجنڈے کے تحت کل کو وکیلوں کو استعمال کرنا چاہے گی تو ہم بالکل استعمال نہیں۔ میں انہی گزارشات کے ساتھ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں موجودہ چیف جسٹس صاحب کو اور ان جج صاحبان کو جو ان کی اس مس یوز آف اتھارٹی کے نتیجے میں سارے کے سارے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، خاموش تماشائی بیٹھے ہوئے ہیں، ان پہ یہ لازم ہے کہ ایسے نوٹیفکیشن کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور اس نظام کو بچائیں اور بینچ اور بار کے تعلقات کو اپنے ایک کارڈیل ماحول میں مزید ڈیولپ کریں۔ انہی گزارشات کے ساتھ میں آپ کا بارے دیگر مشکور ہوں۔ جناب میری قیادت ساری بیٹھی ہوئی ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہر لمحے ساتھ ہیں، جو آپ کریں گے، جو آپ لاہے عمل دیں گے اس پہ آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے، اور ہمارا یہ احتجاج، پرامن احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ہمارا یہ مطالبات جو ہے وہ پورے نہیں ہوں۔ بہت مہربانی۔